दोस्तों आज आप सभी के लिए एक बड़ा ही खूबसूरत सा गरीब के रोज़े का वाक़या लेकर आया हूँ। जी हाँ दोस्तों, ये वाक़या जो है वो लॉकडाउन के वक्त का बताया जा रहा है और ये वाक़या कहीं और का नहीं, योगी आदित्यनाथ के शहर यानी उत्तर प्रदेश का बताया जा रहा है। मैं वाक़ये की तस्दीक तो नहीं करता, इस वाक़ये को महज मैं आपको इबरत के तौर पर सुना रहा हूँ। दोस्तों हम जानते हैं कि किस तरह के हालात बने थे लॉकडाउन के वक्त। ऐसे में लोगों का घर से निकलना हाल हो गया था। लोग जो हैं वो आपस में दूरियां बनाने लगे थे। सोचिए दोस्तों किस तरह से अज़ाब नाजिल हुआ था। लेकिन दोस्तों ऐसे वक्त में अमीरों को तो शायद ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा, लेकिन दोस्तों जो गरीब थे, जो बेटी वाले थे, यकीनन वो बहुत ही ज़्यादा ऐसे वक्त में मजबूर और लाचार हो गए। कई तो ऐसे लोग थे जिन्होंने अपनी इज्जत को बचाने के लिए अपनी जान को भी दांव पर लगा दिया, लेकिन किसी के आगे हाथ नहीं फैलाया। बहुत से ऐसे भी लोग थे जिन्होंने अपनी बेटियों के लिए पैसे को जमा कर रखा था। वो तमाम पैसे जो थे यूं ही लॉकडाउन में ख़त्म हो गए। दोस्तों बहुत से लोगों ने अपनी बीमारियों के लिए पैसे जमा कर रखे थे, लेकिन लॉकडाउन लगने की वजह से वो तमाम पैसे उनके ख़त्म हो गए। बहुत से ऐसे लोग थे जो रोज़ का खाते कमाते थे। ऐसे वक्त में कई तो ऐसे लोग थे जिन्होंने अपनी जानें भी गंवा दी। जो भी हुआ यकीन बहुत बुरा हुआ। दोस्तों ये वाक़या भी लॉकडाउन के वक्त का ही है। लॉकडाउन के वक्त एक शख्स जो है वो बहुत ही ज़्यादा गरीब था। वो रोज़ का खाता और कमाता था। ऐसे वक्त में वो अब परेशानी के आलम में था कि किस तरह से मैं अपनी ज़िंदगी को गुजारूंगा, क्योंकि जो भी जमा पूंजी थी वो तो सब के सब लॉकडाउन में ही ख़त्म हो गई। ऐसे में दोस्तों वो काम की तलाश में बाहर जाता तो कहीं ना कहीं किसी न किसी वजह से उसको परेशानी का सामना करना पड़ता। हर पछता कर उसने काफ़ी दिन लॉकडाउन में घर पर ही गुजारा, लेकिन आखिर कब तक वो घर पर रहता। जो भी जमा पूंजी थी अब वो ख़त्म हो चुकी थी। मजबूरी के तहत में उसे घर से बाहर आना ही पड़ा। ऐसे में दोस्तों काफ़ी ज़्यादा यहाँ से वहाँ तलाश किया, लेकिन कोई भी उसे काम पर नहीं रख रहा था, क्योंकि दोस्तों लॉकडाउन का वक्त था। ऐसे में अगर कोई किसी को अपने घर पर रखता तो यकीनन उसकी जान पर भी ख़तरा बन सकता था, जैसा कि ये महामारी फैली हुई थी। ऐसे में दोस्तों पुलिस वाले भी हर तरफ यहाँ से वहाँ घूम रहे थे कि कोई इस तरह से बाहर ना निकले ताकि किसी को कोई नुकसान ना हो। लेकिन दोस्तों गरीब तो अपने पेट के लिए बाहर निकलता ही था। ऐसे में आपको बता दूं जिस गरीब शख्स की मैं बात कर रहा हूं, मजबूरी के तहत में ये भी अपने घर से बाहर निकला, लोगों के घरों पर जाता, काम मांगता, लेकिन इसे कोई काम ना देता, सिर्फ और सिर्फ इस वजह से क्योंकि कहीं महामारी ना फैल जाए। ऐसे में आप सभी को बता दूं काफ़ी ज़्यादा तलाश करने के बाद आखिरकार इसे एक जगह पर काम मिल ही गया। ऐसे वक्त में दोस्तों वहाँ जाकर इसने मज़दूरी करना शुरू कर दी। आपको बता दूं जिस जगह पे ये शख्स मज़दूरी कर रहा था, उसी घर का जो मालिक था वो बहुत ही ज़्यादा पैसे वाला था। ऐसे में उसे ज़रा भी इस चीज़ की कदर नहीं थी कि किस तरह से आज गरीब जो है वो परेशान हाल है। दोस्तों आपको बता दूं ये गरीब शख्स जो था वो मज़दूरी करने के लिए गया, लेकिन आपको बता दूं जब इसने मज़दूरी कर ली तो ऐसे वक्त में इसने जाकर उसी मकान मालिक से पानी मांगा। तो ऐसे वक्त में मकान मालिक जो था वो कहने लगा किस बात के लिए पानी अपने घर पर जाकर पीना। ऐसे में दोस्तों आपको बता दूं ये जो शख्स था वो कहने लगा कि रमज़ान चल रही हैं और मेरा रोज़ा है और मैं पानी से ही अपना रोज़ा खोल लिया करता हूं। दोस्तों आपको बता दूं ये बात सुनने के बाद भी उस मालिक को ज़रा भी तरस ना आया और उसने पानी देने से इनकार कर दिया। दोस्तों ये जो मज़दूर था ये कहने लगा कि अगर पानी नहीं देते तो जो मेरी मज़दूरी बन गई, मुझे वो मेरी मज़दूरी दे दो, मैं अपने घर को चला जाऊंगा और रास्ते में कुछ ख़रीद कर खा लूँगा ताकि रोज़े की अदायगी हो जाए। ऐसे में दोस्तों वो जो मालिक था उसने पैसे देने से भी इनकार कर दिया और कहने लगा कि तू मुझसे बहस करता है, जा मैं तुझे 1 रुपया नहीं दूंगा। दोस्तों जो लालची होते हैं वो ऐसे ही होते हैं, जिन्हें दौलत का घमंड होता है वो यकीनन ऐसे ही होते हैं, लेकिन वो भूल जाते हैं कि अगर उनको दौलत मिली है तो यकीनन ये अल्लाह का करम है, ये उनमें कोई बात नहीं। क्योंकि दोस्तों जब अल्लाह नवाजता है तो यकीनन वो नहीं देखता कि कौन गरीब है कौन अमीर है, यकीन नवाजने पर आता है तो बेशुमार नवाजता है। और अगर मेहनत करने से हमें दौलत मिल जाती तो यकीनन सबसे ज़्यादा अमीर जो है वो यकीनन एक मज़दूर ही होता। दोस्तों अब आपको बता दूं इस शख्स ने पैसे जब देने से इनकार कर दिया, मज़दूरी देने से इनकार कर दिया, तो ऐसे वक्त में ये लाचारी की हालत में उस मकान मालिक के घर से बाहर निकल आया और यकीनन ज़ारों कतार रोने लगा कि ए अल्लाह इस लॉकडाउन
ٹاؤن میں اتنی پریشانی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ میرا آج کا روزہ بھی تھا، کتنی محنتیں کی میں نے، مزدوریں کی، اور آخر کار جب پانی پلانے کی بات آئی تو اس نے کس طرح سے مجھے کہا کہ میں جا کے گھر پر پانی پیوں۔ اگر میں گھر جاتا ہوں تو ایسے وقت میں روزہ جو ہے وہ میرا مکروہ ہو جائے گا، یعنی جس وقت ہوتا ہے اسی وقت افطاری کی جاتی ہے، لیکن ایسے وقت میں میرے پاس افطاری کے لیے تو کچھ نہیں تھا، اسی لیے میں پانی سے کھولنا چاہتا تھا، لیکن اس شخص نے تو پانی دینے سے بھی انکار کر دیا، اور اسے دولت کا اتنا گھمنڈ ہے کہ کس طرح سے یہ اپنے گھر میں افطاری کو ضائع کر رہا تھا۔ اگر اسی طرح سے اگر یہ کسی غریب کی مدد کرتا تو یقیناً اللہ تو اس سے راضی ہو جاتا، لیکن اس نے کہیں نہ کہیں ایک غریب کا دل دکھایا ہے۔ اے اللہ تو اسے نیست و نابود کر دے، اس کو برباد کر دے۔ دوستوں، جب غریب کے دل سے دعا نکلتی ہے تو اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے۔ دوستوں، اچانک ہی دیکھنے کو یہ ملا کہ وہ جو شخص تھا اس کی اچانک ہی سانس سی رکنے لگی، وہ بہت ہی زیادہ بے چینی کے عالم میں آ گیا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ شاید میں نے ایک غریب کو ستایا ہے، ایک روزے دار کو ستایا ہے، اور شاید اس کی بد دعا مجھے لگ گئی۔ وہ آنن فانن میں اپنے گھر سے یہاں سے وہاں دوڑتا ہوا نکلا اور اسی غریب شخص کو تلاش کرنے لگا، اور کافی زیادہ تلاش کرنے کے بعد جب یہ غریب شخص نظر آیا تو ایسے وقت میں اس سے معافیاں مانگنے لگا کہ مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارا احترام نہیں کیا، میں نے ایک روزے دار کا احترام نہیں کیا، اور شاید اسی وجہ سے میرے دل کی دھڑکن جو ہے وہ کافی کم ہو رہی ہے، مجھے سانس لینے میں پریشانی ہو رہی ہے، تم میرے حق میں دعا کر دو، میں تمہاری جو رقم ہے اتنا نہیں، اس سے کہیں زیادہ دوں گا۔ میرے پیارے دوستو، یہ جو مزدور تھا یہ نیک دل تھا، ایسے میں اس کو اس شخص کے اوپر ترس آ گیا، اور اللہ کی بارگاہ میں اس نے دعا کر دی کہ اللہ اسے معاف کر دے۔ ایسے میں آپ کو بتا دوں، یہ جو امیر ترین شخص تھا جو کہ لالچی تھا، اس کا گھمنڈ اب چور چور ہو چکا تھا۔ یہ سوچتا تھا کہ پیسہ ہے تو سب کچھ ہو سکتا ہے، لیکن دوستوں آج اس کو پیسہ بھی کام نہیں آ پا رہا تھا۔ ایسے میں اس نے کہا کہ میں آپ کو ڈھیر ساری نعمتیں دوں گا اور ساتھ ہی ساتھ ڈھیر سارا پیسہ بھی دوں گا، لیکن یہ جو غریب شخص تھا اس کو ذرا بھی لالچ نہ تھا۔ اس نے کہا کہ مجھے مزدوری کے میرے پیسے دے دیے جائے، مجھے اس سے زیادہ نہیں چاہیے، اللہ جب عطا کرنے پر آئے گا تو مجھے بے شمار عطا کرے گا۔ دوستوں، یہ غریب شخص جو تھا یہ اپنے گھر گیا، وہاں پہنچنے کے بعد اس نے اپنے بال بچوں کے ساتھ روزہ افطاری کی۔ تو دوستوں یاد رکھیے گا، کسی روزے دار کا بھی مذاق مت بنائیے گا، کیونکہ اللہ ایسے وقت میں بہت ناراض ہوتا ہے۔ دوستوں، مجھے امید آپ میری بات کو سمجھ گئے ہوں گے، ویڈیو پسند آئی ہے ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیجیے گا۔ دوستوں، میں پھر ملاقات کروں گا آپ لوگوں سے ایک نئی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔ فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے، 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 وہ شمع کیا بجھے جس روشن خدا کرے، وہ شمع کیا بجھے جس روشن خدا کرے، فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے۔